राजा दाहिर के दोनों बेटे जयसेना और गोपी जतौर से और नकामरा कबीले का सरदार सोमल राय साहिल इलाके से तीनों मिलकर कनौज पहुंचे और कनौज के राजा हरचंदर की खिदमत में हाजिर हुए। हरचंदर ने उनका बेहतरीन इस्तकबाल किया। कासिदों के जरिए से पहले हरचंदर से मामला तय हो चुका था कि किस मौजू पर गुफ्तगू करनी है। पहले हरचंदर ने राजा दाहिर के बेटे जयसेना और गोपी के पास जतौर जाना था, लेकिन बाद में उन्होंने अपने इस लाहे अमल में तब्दीली की। इस तब्दीली के तहत जयसेना, गोपी और सोमल राय कनौज जा पहुंचे। उनका बेहतरीन स्वागत करने के बाद कनौज के राजा हरचंदर ने अपनी सल्तनत के अमायदीन और सरदारों को जमा किया। जब सब लोग राजमहल में जमा हो गए तब कुछ देर तक बड़े राजदाराना अंदाज में बाहम मशवरे होते रहे। फिर जयसेना की तरफ देखते हुए कनौज के राजा हरचंदर ने कहना शुरू किया, जयसेना क्या बात है, क्यों मुसलमान तुम्हारी सरजमीनों में इस तरह घूमते फिरते हैं जिस तरह मौत के पिछाड़े जिस्मों पर गिद्ध मंडलाते हैं। तुम्हारा बाप राजा दाहिर तो जिंदगी के रमूज़ व असरार से खूब वाकिफ था। बड़े बड़े दुश्मनों और बड़े बड़े रकीबों के खिलाफ वो बड़ी बेजिगरी के साथ हरकत में आता था और अपने दुश्मनों की हालत वो दरख्तों की नंगी बूची शाखों जैसी करके रख देता था। फिर क्या बात है, तुम दोनों भाइयों के अलावा तुम्हारे बाप दाहिर को भी इन मुसलमानों ने बेजरर भेड़ों के रेवड़ की तरह हाँक के रख दिया है। मैं तुम्हारे बाप को खूब जानता था। जब उसकी तेवरियां चढ़ जाती थीं तो बदबख्तियां और होलनाकियां उसके आगे आगे भागती थीं। जयसेना, तुम भी अपनी धरती में फतह और जीत का मंबा ख्याल किए जाते रहे, अपनी धरती का बेमिसल सूरमा माने जाते रहे हो। क्या बात है कि दोनों भाइयों को मुसलमानों के खिलाफ बदतरीन शिकस्तों का सामना करना पड़ा और मैं देखता हूँ कि यके बाद दीगरे वो तुम्हारे शहरों पर गालिब और काबिज हो चुके हैं। कनौज के राजा हरचंदर के इन अल्फाज पर जयसेना और गोपी दोनों भाई शर्मिंदा और खजल से हो गए। कुछ देर तक गर्दन झुकाकर सोचते रहे। फिर जयसेना ने राजा हरचंदर को मुखातिब किया, राजा आपका कहना दुरुस्त है, पर ये नौवारिद हमला आवर मुसलमान यहाँ के दुश्मनों से कुछ अलहदा और निराले हैं। मैंने जिंदगी में पहली बार ऐसे दुश्मन देखे हैं जो ज़ेर होना नहीं जानते, जबर ही रहने का तहैया किए हुए हैं। मैंने ये भी देखा है कि जंगों में हम मौत और अजल के आगे भागने वाले होते हैं, जबकि नौवारद हमला आवर मुसलमान मौत के सायों में आराम करने वाले हैं। मैंने ये भी अंदाजा लगाया है कि हम बातिल के हक में फैसला देने वाले अहमक और नादान हैं, जबकि हमला आवर मुसलमान हमसे मुख्तलिफ हैं। वो जब हमसे टकराते थे तो लगता था कि पर्दा अदम से निकलकर वो आसमान पर बर्फ की चमक के आतिशी हुरूफ की तरह छा जाएंगे। अपनी कौम की अजमत की दास्तानें तहरीर करने के लिए वो अपने प्यासे नफस को तखरीबी अनासर और जिस्मों को मौत की कुर्बान गाहों में तब्दील कर देते हैं। उनके अंदर आगे बढ़ने, मौत पर छाने और अपनी कौम, अपनी मिल्लत की सतवत का एक जज्बा है। राजा जिस तरह आंधियों के झक्कड़ फूल को फना कर सकते हैं, बीज को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, इस तरह हम हमलावर मुसलमानों के जिस्मों को तो नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन उनके अंदर जो आगे बढ़ने और छा जाने का जज्बा है, इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। राजा मुसलमानों का मुकाबला करते हुए मैंने ये अंदाजा लगाया है कि मौत उनके सामने अपनी कमीन गाहों में छुपती है, जिंदगी अपने शबिस्तानों से निकलकर उनका स्वागत करती है। हरचंद थोड़ी देर तक खामोश रहा, कुछ सोचा, फिर उसने नकामरा कबीले के सरदार सोमल राय को मुखातिब किया। सोमल राय, तुम्हारा मुसलमानों के मुतालिक क्या ख्याल है? सोमल राय ने झट से हरचंदर राय को मुखातिब किया, राजा, मैं मुसलमानों से टकराने का कोई तजर्बा नहीं रखता। माजी में ना मेरा उनसे कोई टकराव हुआ है। जब से ये लोग मोमिल से टकराते रहे हैं उस वक्त मैं यहाँ नहीं था, दूर मशरिक की सरजमीनों की तरफ गया हुआ था। आप जानते हैं खुले समंदरों में मशरिक बईद तक हम बहरी क़ज़ाकी का पेशा करते हैं। अगर मैं यहाँ होता तो मुझे कवी उम्मीद है कि मैं मुसलमानों के सामने मोमिल को सरनिगू न होने देता। मुझे इस बात का भी बड़ा दुख और अफसोस है कि वांगा ने हमारा आदमी होकर हमें ही धोखा दिया और मुसलमानों से मिल गया। सोमल राय यहीं तक कहने पाया था कि उसे खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि कनौज का राजा हरचंदर बोल पड़ा था। सोमल राय, एक वांगा की क्या बात है, जरा नैरून के हकीम सुंदरदास की तरफ देखो। इसने मुसलमानों के हमलावर होने से पहले ही कासिदों के जरिए हज्जाज बिन यूसुफ से राब्ता कायम किया और अपने लिए अमान हासिल कर ली। उसने इस पर ही इक्तफा नहीं किया, मुझे बताया गया है कि उसने अपनी एक बेटी एक मुसलमान सालार के साथ ब्याह दी है, और मुझे ये भी बताया गया है कि उसकी बेटी, जिसका नाम सांकरा है, उसे जयसेना दिल की गहराइयों से पसंद करता है। मोमिल भी इसे हासिल करने का ख्वाहिशमंद था, पर वो लड़की इन दोनों को ठुकरा कर मुसलमानों के सालार के हरम में चली गई। क्या ये हमारे लिए रुसवाई और बेइज्जती की बात नहीं है? फिर तुमने देखा कि मुसलमान मगरबी उफक से तूफानों की तरह नमूदार हुए, पंजगूर और अमन बेला पर बगैर किसी मुजाहिमत के छा गए।
دیبل کو فتح کیا، نیرون اپنے آپ ان کے سامنے سرنگوں ہو گیا۔ پھر انہوں نے غربی حصے کا رخ کیا۔ سیون تک سارے علاقوں کو پامال کرتے ہوئے وہ راوڑ کے سامنے نمودار ہوئے۔ راوڑ کے بعد ہولناک جنگ ہوئی۔ راجہ داہر نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا لیکن ناکام رہا، قتل ہوا۔ اس کے بعد یہ مسلمان برہمن آباد اروڑ تک پھیلتے چلے گئے۔ میں تمہیں بتا دوں، اگر ان مسلمانوں کی راہ نہ روکی گئی تو پھر کوئی بھی ان کی راہ نہ روک سکے گا۔ اس وقت ان کے راستے میں شمال کی طرف جاتے ہوئے سب سے بڑی قوت ملتان ہے۔ اگر ملتان پر بھی یہ غالب آ گئے تو پھر یاد رکھنا پورے ہند میں ان کی کوئی راہ نہیں روک سکے گا۔ شمال کی طرف بڑھنے کے بعد وہ ہمارا رخ کریں گے۔ ان کے حوصلے بڑے ہوں گے، ہماری عوام خوفزدہ ہوگی، لہٰذا ان کا مقابلہ کرنا ناممکن نہیں تو ہم لوگوں کے لیے انتہا درجے کا مشکل ہو جائے گا۔ تم تینوں کی آمد سے پہلے میں نے ہندوستان کے مختلف راجاؤں کی طرف قاصد بھجوائے تھے۔ میں حملہ آور مسلمانوں کے تیور دیکھ رہا تھا۔ میں انہیں چڑھتی ہوئی سرخ آندھیوں جیسا محسوس کر رہا تھا جو لمحوں کے اندر آگے بڑھتی ہوئی چھا جاتی ہیں۔ میں نے راجاؤں کو اس بات پر آمادہ کر لیا ہے کہ اگر مسلمان مشرق کا رخ کرتے ہیں تو سارے متحد ہو کر ان کا مقابلہ کریں گے اور ہر صورت میں انہیں پسپا ہونے پر مجبور کریں گے۔ میرے کہنے پر ہندوستان کے مختلف راجا اپنی جنگی تیاریوں کو اپنے عروج پر لے آئے ہیں، اور اگر مسلمانوں نے مشرق کی طرف پیش قدمی کرنے کی کوشش کی تو ہم ان کی راہ روکیں گے۔ اس پر جے سینا فوراً بول پڑا، راجا اگر مسلمان ملتان میں آگے شمال کی طرف بڑھ جاتے ہیں اور وہ مشرق کا رخ نہیں کرتے تو پھر آپ لوگوں کا کیا رد عمل ہوگا؟ راجا ہرچندر تھوڑی دیر تک سوچتا رہا۔ اس موقع پر اس کے چہرے پر تلخ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ پھر اس نے جے سینا کو مخاطب کیا، جے سینا کبھی بھی جان بوجھ کر گھوڑے کے پیچھے سے اور بدبختیوں کے سامنے سے نہیں گزرنا چاہیے۔ جان بوجھ کر بیل کو انگیخت نہیں کرنا چاہیے تاکہ وہ سینگوں پر اٹھا کر پٹخ دے۔ اگر مسلمان شمال کی طرف بڑھ جاتے ہیں، مشرق کا رخ نہیں کرتے تو ہم ان کے دروازے پر دستک نہیں دیں گے۔ اگر ایسا کریں گے تو بدبختیاں ہمارا بھی رخ کر لیں گی۔ اگر وہ ہم سے کوئی تعرض نہیں کرتے تو ہم بھی چپ رہیں گے۔ اگر میں اور ہندوستان کے راجا ایک لشکر تیار کر کے ان کا پیچھا کرتے ہیں یا ان کا سامنا کرتے ہیں تو یاد رکھیے گا، اپنی سرزمینوں سے دور رہتے ہوئے ہماری بھی حالت تمہارے باپ اور تم دونوں سے مختلف نہ ہوگی۔ لہٰذا ہم اپنی سرزمینوں میں ہی ان کا جم کر مقابلہ کریں گے تاکہ رسد اور کمک کا سلسلہ ہمارے لیے منقطع نہ ہو۔ بہرحال وقتی طور پر ہم نے جو مسلمانوں کے خلاف کارروائی کرنی ہے اس کی تفصیل میں تمہیں سمجھاتا ہوں۔ میرے خیال میں اگر ہم اس پر کامیابی کے ساتھ کاربند ہو جائیں تو مسلمانوں کو پسپا کرنے اور مکران کی طرف بھاگ جانے پر مجبور کر دیں گے۔ اب مسلمانوں کے ساتھ نمٹنے کا طریقہ کار کچھ یوں ہوگا کہ یہاں سے جانے کے بعد مومن رائے اپنے بہترین سورماؤں کو اپنے ساتھ لے گا۔ جہاں تک تم دونوں بھائیوں کا تعلق ہے، تم نے یہاں آ کر خود ہی بتایا ہے کہ جتور میں تمہارے پاس خاصا بڑا لشکر ہے۔ کچھ لشکری میں بھی تمہیں مہیا کروں گا، اس طرح تمہارے پاس بھی ایک طاقتور لشکر ہو جائے گا۔ ایک لشکر میں خود اپنی کمانداری میں لوں گا۔ اب ہمارے پاس 3 لشکر ہوں گے۔ ہم 3 مختلف محاذ کھولیں گے، مسلمانوں کی طاقت کو بانٹنے کی کوشش کریں گے۔ میرے خیال میں مسلمان اپنی طاقت کو بانٹیں گے نہیں، ان پر حملہ آور ہونے کی ابتدا سومل رائے کرے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد ہرچند رائے رکا، پھر سومل رائے کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سومل رائے تمہارے پاس کس قدر جوان ہیں جنہیں تم جنگ کے لیے تیار کر سکتے ہو؟ سومل رائے نے چھاتی تانتے ہوئے کہنا شروع کیا، راجا ہم خانہ بدوش بھی ہیں اور بحری قزاق بھی، ہمارا ہر جوان ہی جنگجو ہوتا ہے۔ اس وقت میرے پاس 20 سے 25 ہزار میرے قبیلے کے جوان ہیں، اور آپ ان سبھی کو جنگجو خیال کریں۔ میں کچھ جوانوں کو اپنی بستیوں میں حفاظت کے لیے چھوڑوں گا اور باقی کو ساتھ لوں گا۔ میرے خیال میں 18-20 ہزار مسلح جوانوں کے ساتھ مسلمانوں پر ضرب لگا سکوں گا۔ سومل رائے کے جواب پر ہرچندر رائے کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس کے بعد لمحہ بھر کے لیے اس نے کچھ سوچا، پھر کہنا شروع کیا، عزیزو اب جو کچھ میں کہنے لگا ہوں غور سے سنو۔ سومل رائے اپنے مسلح جوانوں کے ساتھ حرکت میں آئے گا اور نیرون کا رخ کرے گا۔ نیرون پر یہ مناسب موقع یا رات کے وقت شبخون کے انداز میں حملہ آور ہوگا اور ہر صورت میں نیرون پر قابض ہونے کی کوشش کرے گا۔ نیرون میں اس وقت سندرداس ہے اور مسلمانوں کا ایک ناظم ہے۔ نیرون میں مسلمانوں کی کوئی ایسی بڑی قوت نہیں ہے۔ مجھے امید ہے سومل رائے بڑی آسانی سے نیرون پر قابض ہو جائے گا۔ جب سومل رائے نیرون پر قابض ہو جائے پھر ہمیں ذرا رک کر مسلمانوں کے رد عمل کا انتظار کرنا ہوگا۔ اگر مسلمانوں کا سالار اعلیٰ اپنے لشکر کو لے کر نیرون کی طرف جاتا ہے تو ظاہر ہے اس وقت وہ الور میں قیام کیا ہوا ہے، الور کو خالی کر دیا جائے گا۔
یہ صورتحال ہمارے لیے بڑی سودمند ہوگی۔ اس کے جانے کے بعد جے سینا اور گوپی تم اپنے کام کی ابتدا کرو گے۔ جو لشکر تمہارے پاس ہوگا اسے لے کر بڑی برق رفتاری کے ساتھ پیش قدمی کرو گے اور برہمن آباد پر قبضہ کرنے کی کوشش کرو گے۔ جس وقت تم نکلو گے اس وقت میرا لشکر بھی ایک سالار کی سرکردگی میں تم لوگوں کے مرکزی شہر الور کی طرف کوچ کرے گا اور الور پر قابض ہونے کی کوشش کرے گا۔ اب یہاں سومل رائے کا کام پھر شروع ہوتا ہے۔ سومل رائے جب نیرون پر قابض ہو جاتا ہے تو یہ قلعہ بند ہو جائے گا، شہر کی فصیل کے اوپر حرب و ضرب کے سامان کو جمع کرے گا تاکہ مسلمان فی الفور فصیل پر چڑھ کر نیرون پر قبضہ کرنے میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ ظاہر ہے مسلمان اپنی قوت کو 3 حصوں میں بانٹ کر بیک وقت نیرون، الور اور برہمن آباد کا رخ نہیں کریں گے، بلکہ وہ اکٹھے رہ کر یکے بعد دیگرے اپنے فتح کیے ہوئے شہروں کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم انہیں ایسا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ جس وقت مسلمان نیرون کو واپس لینے کے لیے نیرون کا محاصرہ کریں تو سومل رائے نیرون کے قلعے کے اندر ڈٹ جائے گا، مسلمانوں کو نزدیک نہیں آنے دے گا، مزاحمت کرتا رہے گا، یعنی محصور رہ کر جنگ کو طول دے گا۔ اتنی دیر میں میں اور تم دونوں بھائی برہمن آباد الور سے فارغ ہو چکے ہوں گے۔ پھر ہم بھی اپنے لشکروں کے ساتھ نیرون کا رخ کریں گے۔ نیرون پہنچ کر مسلمانوں کی جو حالت ہوگی وہ بڑی قابل دید ہوگی۔ ایک طرف سے میں، دوسری طرف سے جے سینا اور گوپی، تم دونوں بھائی، اور نیرون کے اندر سے سومل رائے نکل کر مسلمانوں پر حملہ آور ہوں گے۔ تو یاد رکھنا، اس 3 طرفہ حملے سے مسلمانوں کو نہ صرف ہم بدترین شکست دیں گے بلکہ میرا اندازہ ہے کہ ان کے پورے لشکر کو کچل کر رکھ دیں گے۔ بس اس وقت یہی تجویز میرے سامنے ہے، تم تینوں کہو اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ لگتا تھا قنوج کے راجہ ہرچندر کی اس تجویز سے جے سینا اور سومل رائے بالکل بے حد خوش تھے۔ کچھ دیر تک تینوں آپس میں صلاح مشورہ کرتے رہے، پھر جے سینا نے راجہ ہرچندر کو مخاطب کیا۔ میرے محترم، آپ کی جو تجویز ہے یہ ہمارے دلوں کو بھائی ہے، بہت اچھی ہے، اس پر عمل کر کے ہم کامیابیوں کے دروازے کھول سکتے ہیں، لیکن تھوڑا سا ابہام ہے۔ اس سلسلے میں ہم تینوں نے صلاح مشورہ کیا ہے اور اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ کہ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد سومل رائے ساحل کا رخ کرے گا۔ اب ہم 3 گروہوں کے درمیان رابطہ کیسے رہے گا کہ کیسے اور کس طرح ہمیں حملہ آور ہونا چاہیے؟ ہرچندر رائے تھوڑی دیر تک گردن جھکا کر سوچتا رہا، پھر اس کے ہونٹوں پر گہری تنزیہ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس کے بعد اس نے کہنا شروع کیا، عزیزو، یہاں سے جانے کے بعد مومل رائے پہلے اپنے لشکر کو استوار کرے گا۔ اپنے چھوٹے سالاروں اور اپنے لشکریوں سے صلاح مشورہ کرنے کے بعد جس وقت یہ نیرون پر حملہ آور ہونے کے لیے ساحل کو چھوڑ دے گا، ساحل کو چھوڑنے کے ساتھ تیز رفتار قاصد تمہاری طرف جتور میں روانہ کروں گا۔ سومل رائے یہ اطلاع دے گا کہ اس نے اپنے لشکر کے ساتھ نیرون پر حملہ آور ہونے کے لیے ساحل چھوڑ دیا ہے۔ جو ہی سومل رائے کی طرف سے قاصد آئے اور تمہیں یہ اطلاع دے کہ سومل رائے اپنے لشکر کے ساتھ نیرون پر حملہ آور ہونے کے لیے ساحل چھوڑ چکا ہے، تم دونوں بھائی بھی حرکت میں آؤ گے اور اپنے لشکر کے ساتھ جتور سے نکل کر برہمن آباد کا رخ کرو گے۔ تم دونوں برہمن آباد سے ذرا دور رہ کر پڑاؤ کر لینا، پر ایک بات یاد رکھنا، جتور سے روانگی کے وقت ایک قاصد میری طرف روانہ کرنا۔ ایسے ہی جس طرح سومل رائے تمہاری طرف قاصد بھیجے گا، ایسے ہی جتور شہر چھوڑتے وقت تم قاصد میری طرف روانہ کرنا، جو اس بات کی نشاندہی ہوگی کہ تم جتور چھوڑ چکے ہو۔ اس قاصد کے آتے ہی اور تمہارا پیغام ملتے ہی میں بھی اپنے لشکر کے ساتھ قنوج سے نکلوں گا۔ میں الور کا رخ کروں گا اور الور سے ذرا فاصلے پر رہ کر پڑاؤ کروں گا اور حالات کا جائزہ لوں گا۔ اب بولو، تم کیا کہتے ہو؟ ہرچندر رائے کی اس گفتگو سے لگتا تھا جے سینا، گوپی اور سومل رائے کسی قدر مطمئن ہو گئے تھے۔ اس بار سومل رائے نے ہرچندر رائے کو مخاطب کیا، راجہ، جو الجھن ہمارے ذہنوں میں تھی وہ رفع ہو گئی ہے۔ میرے خیال میں اس کام کی ابتدا ہمیں جلد کر دینی چاہیے۔ جو وقت ضائع ہوگا مسلمان طاقت اور قوت پکڑتے رہیں گے اور ایک علاقے کے بعد دوسرا علاقہ فتح کرتے چلے جائیں گے۔ جو بات میرے ذہن میں آئی ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ میں آج ہی اپنی ساحلی پٹی کی طرف روانہ ہو جاؤں گا۔ اپنے ساحل پر پہنچنے کے بعد میں زیادہ دن نہیں لوں گا، 1-2 دن میں اپنے لشکر کو استوار کروں گا اور ساحل سے روانہ ہوں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں قاصد جتور کی طرف روانہ کر دوں گا۔ ساحل سے روانہ ہونے کے بعد میں بڑی تیزی سے نیرون کی طرف بڑھوں گا اور مجھے امید ہے کہ بغیر کسی مزاحمت کے میں نیرون پر قابض ہو جاؤں گا۔ اس کے بعد جو لاہ عمل طے ہوا ہے اس کے مطابق عمل ہوتا رہے گا۔ میرے خیال میں اگر ہم اس تجویز کو عملی صورت دینے میں کامیاب ہو جائیں تو نہ صرف یہ کہ مسلمانوں کو ہم نکال باہر کر سکتے ہیں، بلکہ آنے والے دنوں میں بھی کسی بیرونی قوت کو ہمت اور جرت نہیں ہوگی کہ وہ ہمارے علاقوں پر حملہ آور ہو۔ ہرچندر کے ساتھ ساتھ جے سینا اور گوپی نے بھی اس تجویز سے اتفاق کیا۔
फिर इसी रोज जयसेना और उसका छोटा भाई गोपी दोनों जतौर की तरफ रवाना हो गए, जबकि सोमल राय अपनी साहिली पट्टी की तरफ चला गया। खरीम बिन उमर और बनाना बिन हंजला ने उस वक्त तक अपने लश्कर के साथ नैरून ही में क़याम किए रखा जब तक उनके कासिदों ने ये इत्तला न कर दी कि सोमल राय कनूज से अपनी साहिली पट्टी पर पहुंच गया है। जब ये खबर मिली तब खरीम बिन उमर अपने लश्कर के साथ कुछ इस तरह हरकत में आया कि रात के वक्त वो सफर करता रहा ताकि दुश्मन को उसकी नक्लो हरकत की खबर ना हो सके। अपनी रवानगी से पहले उसने अपने कुछ नाजिर वांगा के काबिल एतमाद आदमियों के साथ अपने आगे आगे रवाना किए ताकि वो सोमल राय की बस्तियों के पूरे महल्ले वकू से उसे वहां पहुंचते ही बाखबर करें। यूं राजदारी से सफर करते हुए खरीम बिन उमर साहिल से काफी हटकर उस जगह खैमाजन हो गया जहां उसके सामने सोमल राय की बस्तियां थीं। इतनी देर तक वो नाजिर भी लौट आए थे जिन्हें उसने वांगा के आदमियों के साथ बस्तियों का जायजा लेने के लिए रवाना किया था, और उन्होंने आकर खरीम बिन उमर को सारे हालात और बस्तियों का महल्ले वकू तफसील के साथ बता दिया था। अपने नाजिरों से सारी तफसील जानने के बाद खरीम बिन उमर किसी कदर गहरी सोचों में डूब गया था। उस वक्त बनाना बिन हंजला और कुछ दीगर छोटे सालार भी उसके पास बैठे हुए थे। फिर बनाना बिन हंजला की तरफ देखते हुए खरीम बिन उमर बोल पड़ा, सोमल राय की बस्तियों का महल्ले वकू जो हमारे नाजिरों ने बताया है, इसके मुताबिक हमें अपने सारे लाहे अमल को तब्दील करना होगा। खरीम बिन उमर यहीं तक कह पाया था कि बनाना बिन हंजला बोल पड़ा, इब्ने उमर मेरे अजीज भाई, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि दुश्मन से निमटने के लिए हम वही तरीका इस्तेमाल करें जो हमने मोमिल के लिए इस्तेमाल किया था, यानी पहले उसकी एक बस्ती पर हमला आवर हों, उसका सफाया करने के बाद दूसरी बस्ती का रुख करें। मेरे ख्याल में अगर हम ऐसा करते हैं तो बड़ी आसानी के साथ बारी बारी हम दोनों बस्तियों पर काबू पा लेंगे। बनाना बिन हंजला के खामोश होने पर खरीम बिन उमर ने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया। बनाना मेरे भाई, मैं तुम्हारी इस तजवीज से इत्तफाक नहीं करता। मोमिल और सोमिल राय की बस्तियों में बड़ा फर्क और तजाद है। मोमिल की बस्तियां काफी दूर तुम्हें, जबकि सोमिल की बस्तियां करीब करीब हैं। इसलिए जिस तरीके पर हमने मोमिल राय की बस्तियों पर हमला करके उसे ज़ेर किया, वो तरीका हम यहाँ इस्तेमाल नहीं कर सकते। याद रखना, जो इत्तलात नाजरों ने मुहैया की हैं उसके मुताबिक सोमल राय की बस्तियां इस कदर करीब करीब हैं कि अगर हम एक हिस्से पर हमला आवर हों तो उसकी चीखो पुकार दूसरे हिस्से तक पहुंच सकती है। अगर हम बस्तियों के एक हिस्से का समुद्री रास्ता काट कर उन पर हमला आवर हों तो याद रखना दूसरे हिस्से को इसकी खबर हो जाएगी और दूसरे हिस्से पर काबू पाना हमारे लिए मुश्किल होगा। अगर वो हिस्सा हमारा मुकाबला करता है तो हमें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएगा। अगर वो मुकाबला नहीं करता तो अपनी साहिल पर खड़ी कश्तियों में बैठकर भाग जाने में कामयाब हो जाएगा और आने वाले दौर में हमारे लिए फिर मसाइल का बायस बन जाएगा। कुछ देर तक खामोशी रही। इस दौरान बनाना बिन हंजला फिर कुछ सोचता रहा। दोबारा उसने इब्ने उमर को मुखातिब किया, मेरे भाई, अगर पहली तजवीज पर अमल नहीं किया जा सकता तो ऐसा करते हैं, दोनों भाई मिलकर पहले सोमल राय की बस्तियों के एक हिस्से पर हमलावर होते हैं, फिर दूसरे का रुख करते हैं। खरीम बिन उमर ने इसकी बात काटी और बोल पड़ा, बनाना बिन हंजला, मैं तुम्हारी इस तजवीज से भी इत्तफाक नहीं करता। इसमें भी हमारे लिए बड़ी कबाहतें और खतरात हैं। तुम्हारे कहने के मुताबिक अगर हम एक हिस्से पर हमलावर होते हैं तो याद रखना इतनी देर तक दूसरा हिस्सा चौकन्ना हो जाएगा, यानी एक बस्ती पर हमला आवर होकर हम दूसरी बस्ती वालों को मौका देते हैं कि वो अपने हथियार संभाल कर खूब तैयारी करके हम पे हमलावर हों और हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें। ऐसा करना अपने आप को बंद गली में महसूर करने के मुतरादिफ है। खरीम बिन उमर के इस जवाब से बनाना बिन हंजला किसी कदर मायूस सा दिखाई दे रहा था। कुछ देर तक खामोशी रही। इसके बाद बनाना ने फिर खरीम बिन उमर को मुखातिब किया, मेरे अजीज भाई, अगर ये दोनों तजावीज काबिल अमल नहीं है तो फिर सोमल राय की बस्तियों पर कैसे हमला आवर हुआ जाएगा। जवाब में खरीम बिन उमर ने अपना झुका हुआ सर सीधा किया, बनाना बिन हंजला की तरफ देखा, फिर उसने कहना शुरू किया, सुन बनाना मेरे भाई, एक तीसरा रास्ता भी मेरे जहन में है। अगर हम इसे इस्तेमाल करें तो सोमल राय को हम तहस नहस करके रख देंगे। वो तरीका कुछ इस तरह है, मैं और तुम दुश्मन पर एक साथ हमला आवर होंगे, इकट्ठे नहीं, अलहदा अलहदा। तुम मशरक़ी हिस्से की बस्तियों की तरफ चले जाना, मैं मगरिब की तरफ रहूंगा, क्योंकि सोमल राय की रिहाइश मगरबी बस्तियों ही की तरफ है। और फिर वांगा के आदमियों का यह भी कहना है कि मगरबी बस्तियों में सोमल राय की लश्करी ताकत ज्यादा है, लिहाजा मैं मगरबी बस्तियों पर ज़रब लगाऊंगा। तुम मशरक़ वालों पर हमलावर होना। थोड़ी देर तक तुम मेरे लश्कर से अलहदा हो जाओगे। मशरक़ की बस्तियों की तरफ जाना, मैं सोमल राय की मगरबी बस्तियों की तरफ हो जाऊंगा। दोनों हिस्सों के दरमियान कोई ज्यादा फासला नहीं है। अपने हदफ पर पहुंचकर तुम जलते हुए परों का तीर चलाना, इसके साथ ही दुश्मन पर हमलावर हो जाना।
जलते परों का तीर मेरे लिए इशारा होगा कि तुम दुश्मन पर ज़रब लगा रहे हो। जो ही जलते हुए परों का तीर फजा में बुलंद होगा, इसके साथ ही मैं भी दुश्मन पर टूट पड़ूंगा।